प्यारे बच्चों, आज हम आपकी दरसी किताब जान पहचान के सबक 1 का मुताला करने जा रहे हैं, जिसमें हम अपने वतन हिंदुस्तान के मुतालिक पढ़ेंगे। हमारा वतन किस तरह का है, हम यहाँ पर किस तरह रहते हैं। तो आइए अपने इस सबक का आगाज़ करते हैं। हमारे इस सबक का उन्वान जैसा कि आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, मेरा हिंदुस्तान वतन। आइए आगाज़ करते हैं। सबसे पहले मैं आपको स्क्रीन पर जो तस्वीरें नज़र आ रही हैं और उसमें मतन लिखा हुआ है, यानी उसका सबक का मवाद जिसे कहा जाएगा, सबक लिखा हुआ है, उसको पढ़ते जाएंगे। ये सबक जो है आपका एक नज़्म की शक्ल में है, और नज़्म वो होती है जिसमें एक उन्वान के तहत मुसलसल बयान किया जाता है, यानी लगातार उसके बारे में बताया जाता है, उसकी खूबियाँ बताई जाती हैं, उसमें होने वाली चीज़ों का बयान किया जाता है। आइए आगाज़ करते हैं। देखिए क्या क्या हमारा ये सबक हमें कहना चाहता है, हम तक शायर क्या बात पहुंचाना चाहता है। आइए, सबसे पहला जो बंद है, सबसे पहली लाइन जो है मैं उसको पढ़ रहा हूँ, उस बंद की। ऋषियों का स्थान वतन, ऋषियों का स्थान वतन। और दूसरी लाइन है वीरों का ईमान वतन। ऋषियों का स्थान वतन, वीरों का ईमान वतन, वलियों का अरमान वतन, वलियों का अरमान वतन, हर हिंदी की जान वतन, हर हिंदी की जान वतन, कुल दुनिया की शान वतन, मेरा हिंदुस्तान वतन। देखिए, हिंदुस्तान की खूबी इस बंद में बता रहे हैं कि ऋषि मुनि जो हमारे यहाँ पर, हमारी एक रिवायत जिसे आप हिंदी में परंपरा कहते हैं, वो परंपरा, वो रिवायत रही है कि हमारे यहाँ के बहुत से साधु संत पहाड़ों में जा कर के उस मालिक की पूजा इबादत किया करते थे। तो ऋषियों का स्थान वतन, ये ऋषियों का स्थान कहते हैं मकाम को, जगह को। तो ऋषियों का स्थान वतन, वीरों का ईमान वतन। और हमारे यहाँ पे, हमारे यहाँ की बहादुरी भी बहुत मशहूर है। हमारे यहाँ के आप किताबों में पढ़ेंगे कि बहादुरी जो किस्से हैं उसके, हमारे यहाँ के वीरों, वीर मैंने बहादुर, बहादुर जो कौम है उसका ईमान जो है वो वतन बना हुआ है। वो अपने वतन के लिए अपनी जान निछावर करते हैं, यानी अपनी माल और दौलत, जान और ईमान जो है, सब कुछ हमारा वतन बना हुआ है। आइए, वलियों का अरमान वतन, वलियों का अरमान वतन। वली जो है अल्लाह के दोस्त जिसे कहा जाता है। इस तरह से ऋषि मुनि इबादत करते हैं, इसी तरह से वली भी इबादत करते हैं, उस मालिक को याद करते हैं। लेकिन उसके साथ साथ हमारे यहाँ पे जितने भी वली हैं, कहते हैं हिंदुस्तान के हर मकाम पर वली मौजूद हैं। तो वलियों का अरमान भी वतन है, उनका भी वतन अरमान बना हुआ, उनकी इच्छा, उनकी ख्वाहिश भी जो है वो वतन है। फिर हर हिंदी की जान वतन। हिंदी किसे कहते हैं? हिंदी कहते हैं जिस तरह से हम अमेरिका में रहने वाले को अमेरिकी कहते हैं, इसी तरह से हिंदुस्तान में रहने वालों को हिंदी कहते हैं। एक बहुत मशहूर शेर जिसको हम बार बार पढ़ते हैं, हमारा कौमी तराना भी है, अल्लामा इकबाल का एक शेर है, मज़हब नहीं सीखा था आपस में बैर रखना, हिंदी है हम वतन है हिंदुस्तान हमारा। तो हिंदी जो है इसमें भी इस्तेमाल हुआ है। तो हिंदी का मतलब ये कहने का है कि हिंदुस्तान का रहने वाला हिंदी। तो हर हिंदी की जान वतन। तो हर हिंदुस्तानी जो भी, चाहे कोई से भी मज़हब का हो, चाहे कोई सी भी कौम का हो, हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, और दूसरे कोई सी भी कौम हो, उसका हम क्या कहेंगे, उसका नाम क्या होगा? हिंदी। हिंदी जिसे कहते हैं भारतीय, भारत का रहने वाला भारतीय। तो हिंदी हिंदुस्तान का रहने वाला। तो हर हिंदुस्तान का रहने वाला जो शहरी है, हिंदुस्तान का बाशिंदा है,
वो क्या है, उसकी जान वतन है। आइए, कुल दुनिया की शान वतन। और इस तरह से जब ये खूबियाँ इस मुल्क के अंदर मौजूद हैं तो ये पूरी दुनिया की शान बना हुआ है मेरा हिंदुस्तान वतन। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये बंद बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं। देखिए, अब दूसरा बंद आया है हमारे सामने, गौतम के माथे की शिकन। गौतम बुद्ध हुए हैं, उनके माथे की शिकन, मतलब उनके माथे पे भी एक शिकन हुआ करती थी। तो ये गौतम की जो पेशानी है उस पे जो शिकन पड़ती है वो भी हमारा वतन ही है। नानक चिश्ती का तन मन। नानक, गुरु नानक, देखिए सब मज़ाहिब के रहनुमा हमारे साथ शामिल हैं इस सबक में। नानक की और चिश्ती, चिश्ती से मुराद आप जानते हैं कौन होगा, ख्वाजा गरीब नवाज़ मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह। तो नानक चिश्ती का तन मन, नानक का भी तन मन है और चिश्ती का भी तन मन है। नेहरू गांधी का मस्कन, और नेहरू और जो गांधी जी यानी जवाहरलाल नेहरू और मोहनदास करमचंद गांधी, उनका मस्कन, मस्कन मतलब रहने की जगह जहाँ पे वो रहते थे, उनका भी मस्कन यही है। जुल्मत में पुरनूर किरण, आहा, कितना अच्छी बात कही है। मतलब पूरी दुनिया में ये जो है हमारा वतन, ये एक नूर की किरण के माने है। जुल्मत कहते हैं अंधेरे को, तो जुल्मत में पुरनूर किरण, ऐसी नूरानी किरण है जो सारी दुनिया के अंधेरे को मिटाने की ताकत रखती है। दो, विद्वानों की खान वतन। विद्वान आप जानते हैं हिंदी का लफ्ज़ है, यानी माहिर फ़न, माहिर तालीम, कोई भी ऐसा हो सकता है जो हर अपने जो शोबा है, अपना इलाका है, उसमें अपने आप को एक तरह से एक्सपर्ट की हैसियत रखता हो। विद्वानों की खान वतन, यहाँ पे बहुत सारे विद्वान, तालीम याफ्ता लोग और माहिर तालीम, माहिर फ़न मौजूद हैं को, तो जहाँ पर ऐसी चीज़ें मौजूद होती हैं उसको खान कहा जाता है। तो यहाँ पे हर शोबे में आपको विद्वान मिल जाएगा। विद्वान कहते हैं इल्म का जानने वाला। तो किसी भी शोबा, कोई सा भी क्षेत्र जिसे कहा जाए, कोई सी भी फील्ड कहा जाए, उसमें विद्वानों की खान है। हमारा कौन सा, हम हिंदुस्तानी, जो हिंदुस्तान वतन है वो हमारा विद्वानों की खान है। मेरा हिंदुस्तान वतन और मेरा हिंदुस्तान वतन। आइए अब आगे चलते हैं। देखिए, अब तीसरा बंद हमारे सामने आया है, उल्फत का पैगाम है ये। क्या कहना चाह रहे हैं, उल्फत का पैगाम है ये। उल्फत जो होती है क्या कहलाती है, मोहब्बत कहलाती है, प्यार कहलाती है। तो उल्फत का पैगाम मतलब ये हमें पैगाम जिसे कहते हैं मैसेज और संदेश, तो उल्फत का पैगाम ये है। कुदरत का इनाम यह है, कुदरत का इनाम, इनाम जिसे कहते हैं पुरस्कार आप जैसे कहते हैं, और आप मालिक ने जो यह हिंदुस्तान वतन बनाया है, कुदरत यानी प्रकृति जिसे बोलते हैं, कुदरत का इनाम है ये हमारे लिए, एक बहुत बड़ा इनाम है। क्या, हमारा वतन। सबको रंगी जाम है ये, और सबको जिस तरह से शराब पीने वाले को जाम मिलता है, इसी तरह से हमारे मुल्क में मोहब्बत की जाम सबको मिलते हैं। और सब रंगीन, अलग अलग तरह के रंग बिरंगे फूल भी होते हैं, रंग बिरंगी पोशाकें भी होती हैं। इस तरह से हमारा मुल्क बहुत मुख्तलिफ़ रंगों से मिलकर के बना है। तो ऐसा लगता है जैसे रंगीन जाम दिया गया है। हर दिल का आराम है ये। अब देखिए, सारे लोग यहाँ पे जितने भी लोग रहते हैं, वो किसी भी कौम से, किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखते हों, उन सब के दिल का आराम है। खुशियों का ऐलान वतन, तो हमारा मुल्क जो है हिंदुस्तान, वो खुशियों का ऐलान है। यहाँ पे हमेशा खुशी का माहौल रहता है। और मेरा हिंदुस्तान वतन, तो ये मेरा हिंदुस्तान जो वतन है,
یہ بہت خوشیوں والا، خوشیاں بانٹنے والا، ہر جگہ جسے ہم پوری دنیا میں امن کا پیغام دیتے ہیں، شانتی دودت کے نام سے بھی ہمیں جانا جاتا ہے۔ تو ہم لڑائی جھگڑے میں یقین نہیں رکھتے۔ تو خوشیوں کا اعلان کب ہوتا ہے؟ جب وہاں پر امن ہو، سکون ہو، پیار ہو، محبت ہو۔ تو خوشیوں کا اعلان وطن ہمارا اسی لیے بنا ہوا ہے کہ یہاں پہ سب لوگ مل جل کر کے محبت کے ساتھ رہتے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں۔ دیکھیے اب آ گیا ہمارے سامنے اس سبق کا اگلا بند، وہ کیا ہے؟ ایک وطن ہے ایک ہیں ہم۔ کیا کتنی اچھی خوبصورت بات اس مصرعے میں کہی، ایک وطن ہے ایک ہے ہم۔ چاہے ہم کسی بھی مذہب کو مانتے ہوں، چاہے ہم کسی بھی قوم سے وابستہ ہوں، ایک وطن ہے اور ایک ہیں ہم۔ ایک ہی وطن ہی ہے اور ایک ہی ہیں ہم، کوئی الگ نہیں ہے۔ جسم چاہے دو ہوں لیکن روح تو اپنی ایک ہے۔ یہ بات کسی نے کہی تھی، تو ہماری جسم الگ الگ ہیں لیکن ہمارا جو روح ہے وہ ایک ہی ہے۔ اس میں لیا ہے سب نے جنم۔ اب کیا کہہ رہا ہے شاعر کہ اس میں سب نے جنم لیا ہے، اور معنی یہاں سب کی پیدائش ہوئی ہے۔ سب قومیں مل کر باہم ایک دوسرے سے ملی ہوئی، سب قومیں ایک دوسرے سے ملی ہوئی ہیں، باہم ہیں، ایک دوسرے میں باہمی تعلق ہے، جسے کہتے ہیں آپسی سمبند۔ دور کریں بھارت کا علم جو ہوتا ہے الف لام میم، علم کا مطلب ہوتا ہے دکھ مصیبت۔ تو ہمیں کیا کرنا ہے کہ ہمیں آپس میں مل جل کر کے رہنا ہے، اور دکھ کو، جو ہمارے بھارت کا دکھ ہے، اس کو دور کرنا ہے۔ ہے ہم سب کی شان وطن، ہے ہم سب کی شان وطن، میرا ہندوستان وطن۔ تو ہمارا، اگر ہم سب مل کر کے اس کا دکھ دور کر دیں گے، ایک دوسرے کے ساتھ محبت کے ساتھ رہیں گے، تو اس کا دکھ دور ہو جائے گا، اور پھر یہ ہماری شان بن جائے گا۔ ہے تو صحیح شان، لیکن اور جب ہم محبت کے ساتھ ایک دوسرے کا خیال کرتے ہوئے کام کریں گے تو یہ ہمارے لیے کیا بن جائے گا؟ سب کی شان بن جائے گا۔ سب کے بارے میں ہم اچھا سوچیں گے، سب کے بارے میں اچھا کریں گے، تو ہم سب کی شان بن جائے گا۔ تو میرا ہندوستان وطن کیسا ہے؟ میرا ہندوستان وطن بہت محبت والا ملک ہے۔ آئیے آگے بڑھتے ہیں۔ اب ہمارے سامنے ہم نے سبق کو مکمل کیا اور مشقی سوالات کا سلسلہ شروع ہوا۔ یہ درسی کتاب جو 7ویں کلاس کی ہے، جان پہچان، اس سے ہی یہ سبق پڑھا ہے ہم نے، اور اسی سے ہم نے یہ سوالات لیے ہیں۔ آپ کو کتاب میں بھی یہ دستیاب ہو جائیں گے، مل جائیں گے، ان کے جوابات ہم دیکھیں گے۔ آئیے سب سے پہلا سوال ہمارے سامنے آئیے، پڑھیے اور سمجھیے۔ پہلے پڑھنا ہے، یعنی لفظ اور معنی ہے، یہ ورڈ اور میننگ۔ پہلا ہے رشی۔ رشی کا ہم نے بتایا تھا سادھو یا جوگی جو ہوتا ہے، اس کا میننگ یہ ہوتا ہے۔ دوسرا ہے ولی۔ ولی یعنی خدا کا دوست، خدا پرست۔ کیا کہنا؟ خدا کا دوست اور خدا پرست، یعنی خدا کو جاننے اور پہچاننے والا اور خدا کی پوجا کرنے والا۔ شکن۔ شکن کا مطلب ہوتا ہے سلوٹ۔ آپ نے دیکھا ہوگا ماتھے پہ شکن پڑتی ہیں، کہتے ہیں نا اس کے ماتھے پہ شکن پڑ گئی تو سلوٹ پڑ جانا۔ کبھی غصے سے پڑتی ہے، کبھی خوشی سے پڑتی ہے، تو وہ سلوٹ کہلاتی ہے۔ مسکن، میں نے جیسے سبق پڑھاتے ہوئے بتایا تھا، رہنے کی جگہ، یہ مسکن۔ اس کے بعد ظلمت، زوئے اس پہ پیش، پھر لام میم تے، ظلمت۔ ظلمت کا مطلب ہوتا ہے اندھیرا اور تاریکی۔ تاریکی بھی اندھیرے کو ہی کہتے ہیں، اندھکار جسے بولتے ہیں۔ پر نور۔ پر نور یعنی نور سے بھرا ہوا۔ پر کے آگے جیسے پر خطر یا خطرے سے بھرا ہوا، اور پر نور جیسے نور سے بھرا ہوا۔ جس کے آگے پر لگ جائے گا وہ بھرا ہوا کے معنوں میں استعمال ہوگا۔ روشن، یا تو پر نور کو ہم نور سے بھرا ہوا کہہ دیں، یا روشن مطلب پورا پورا نور ہی نور، روشنی ہی روشنی۔ الفت۔ الفت کا مطلب میں نے بتایا تھا پیار اور محبت۔ قدرت کا انعام،
ये लिखा हुआ है कुदरत का इनाम। कुदरत का इनाम यानी खुदा का इनाम, जिसे आप पुरस्कार भी कह सकते हैं। जाम, जाम माने प्याला। और बाहम, बाहम मैंने कहा था आपसी, मिलजुल कर मोहब्बत के साथ। और अलम, अलम का मतलब मैंने बताया दुख और मुसीबत। तो इस तरह से हमने पहला सवाल किया। आगे बढ़ते हैं। देखिए हमारे सामने आया है दूसरा सवाल, और उसका पहला पार्ट, पहला हिस्सा, उसमें सवाल है कि शायर ने हिंदुस्तान को दुनिया की शान क्यों कहा है। क्या सवाल है आपका? शायर ने हिंदुस्तान को दुनिया की शान क्यों कहा है? तो आइए इसका जवाब मैंने तहरीर किया है आपकी किताब से सवाल लेकर के। आइए देखते हैं। शायर ने हिंदुस्तान को दुनिया की शान इसलिए कहा है कि यहाँ पर बड़े बड़े ऋषि मुनि, वीरों और वलियों का घर है। बिल्कुल सही बात है जो हमने सबक में पढ़ा। यहाँ पे ऋषि मुनि भी रहते हैं, यहाँ पे वलियों के मज़ारात भी हैं, वली भी हैं, अभी भी होंगे। और वीर जो हमारे बहादुर, यानी अब हमारे वीर जो हैं फ़ौज के अंदर शामिल हैं, वो हिंदुस्तान की इज़्ज़त और वक़ार का बहुत ख्याल रखते हैं। ये मुल्क हर हिंदुस्तानी की जान है, और हमारी सब जितने भी हिंदुस्तान के रहने वाले हैं उन सब की जान है। हमारे मुल्क की सबसे बड़ी खूबी ये है कि यहाँ सब मज़ाहिब के लोग आपस में मिलजुल कर मोहब्बत के साथ रहते हैं। तो मैंने ये जवाब आपका तहरीर किया। आगे बढ़ते हैं। देखिए दूसरा सवाल है हमारे सामने आया है, मतलब दूसरे सवाल का दूसरा पार्ट, दूसरा हिस्सा। जुल्मत में पुरनूर किरण से क्या मुराद है? जुल्मत में पुरनूर किरण से क्या मुराद है? आइए देखते हैं इसका जवाब क्या है। देखिए जुल्मत में पुरनूर किरण से मुराद ये है कि गौतम बुद्ध, गुरु नानक, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह, महात्मा गांधी और जवाहरलाल नेहरू ने मुल्क को अंधेरे में से निकाल करके रोशनी में लेकर गए, यानी उसकी रोशनी की राह दिखाई, यानी मुल्क को तरक्की की राह दिखाई, मुल्क को तरक्की के रास्ते पर ले गए। यानी जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी, गुरु नानक, चिश्ती, गौतम बुद्ध जो थे, उन्होंने इसको नूर की रास्ते पे ले गए, यानी मुसीबत से निकाल करके आराम की जगह पर ले गए और इसको तरक्की दी। आगे बढ़ते हैं। शायर ने, तीसरा पार्ट आया है हमारे सामने। शायर ने हिंदुस्तान को कुदरत का इनाम क्यों कहा है? शायर ने हिंदुस्तान को कुदरत का इनाम क्यों कहा है, इसके बारे में देखते हैं जवाब क्या आ रहा है। शायर ने हिंदुस्तान को कुदरत का इनाम इसलिए कहा है कि ये वतन उल्फत, प्यार और मोहब्बत, भाईचारे और अमन का पैगाम देता है, और यहाँ सब लोग मिलजुल कर मोहब्बत के साथ रहते हैं। इसलिए शायर ने इसे जुल्मत में पुरनूर किरण बताया था कि यहाँ पे सब लोग मिलजुल कर रहते हैं। और शायर ने फिर इसे कुदरत का इनाम बता दिया कि बहुत बड़ा इनाम है कि यहाँ पे मुख्तलिफ़ मज़ाहिब के लोग आपस में मिलजुल करके रहते हैं। आगे बढ़ते हैं। देखिए चौथा पार्ट हमारे सामने आया, भारत का अलम किस तरह दूर किया जा सकता है? ये सवाल आया हमारे सामने, तो इसका जवाब भी देख लेते हैं। देखिए भारत का अलम यानी दुख, तकलीफ, मुसीबत इस तरह दूर, हमेशा के लिए दूर किया जा सकता है कि यहाँ के लोग मोहब्बत के साथ आपस में मिलजुल कर एक साथ रहें और मुल्क की तरक्की के काम करें। तो आ गई आपकी समझ में कि हम अपने मुल्क को तरक्की उस वक्त दे सकते हैं जब हम यहाँ पर भाईचारे, मोहब्बत, इखलास, खुलूस के साथ रहें और एक दूसरे का दुख दर्द समझें, एक दूसरे की खुशी में शामिल हों, एक दूसरे के दुख में शामिल हों। तो हम क्या कर सकते हैं? इसका अलम दूर कर सकते हैं, फिर हमारा मुल्क तरक्की कर सकता है। आगे बढ़ते हैं। देखिए हमारे सामने तीसरा सवाल आया है, नीचे दिए हुए मिसरों को मुनासिब लफ्ज़ों से पुर कीजिए। तो ये जो सवाल है ये आपकी किताब के सबक जो मेरा वतन हिंदुस्तान है उसी के कुछ हिस्से हैं।
ان میں سے ہمیں دیکھنا ہے. تو پہلا خالی جگہ ہے، اس کے بعد کا استھان وطن لکھا ہے. تو آپ نے ابھی سبق پڑھا ہے، اس میں آپ کو کچھ یاد آ گیا ہوگا. ہاں بالکل، رشیوں کا استھان وطن. تو رشیوں کا استھان لکھتے ہیں، رشیوں کا استھان وطن. اور پھر یہ کیا ہے؟ ہر ہندی کی جان وطن اور میرا ہندوستان وطن. دیکھیے آپ، بالکل صحیح آ رہا ہے، میرا ہندوستان وطن. اور پھر اس کے بعد یہ لائن ہے، ہر دل کا ارمان ہے. یہ ارمان آئے گا یا اور کیا آئے گا؟ ہر دل کا آرام ہے. یہ آرام لکھتے ہیں. ایک وطن ہے اور ایک ہیں ہم. ایک ہیں. آپ بھی ملا لیجئے گا اپنی کاپی میں اور اپنی کتاب میں ملا لیجئے گا کیا میں نے جواب صحیح لکھا ہے. آئیے جواب دیکھ لیتے ہیں اس کے. دیکھیے، رشیوں کا استھان وطن ہم نے صحیح کیا. ایک ہر ہندی کی جان، میرا ہندوستان، آرام اور ایک ہم نے یہ لکھا تھا، وہی یہاں پہ جواب میں ملا ہے ہمیں. تو ہمارا جواب صحیح ہے. آگے بڑھتے ہیں. اب دیکھیے، سوال نمبر 4 ہمارے سامنے اسکرین پر ابھرا ہے، اور اس میں کیا ہدایت مل رہی ہے کہ نیچے دیے ہوئے لفظوں کے واحد لکھیے. یہ قواعد کا سوال ہے. آئیے میں قواعد کے حوالے سے کچھ بات کروں آپ سے. واحد وہ لفظ ہوتا ہے جس میں گنتی کے اعتبار سے ایک ہونے کا علم ہو، یعنی ایک وچن. اور جمع وہ لفظ ہوتے ہیں جن میں ایک کے علاوہ، یعنی 2 اور 2 سے کتنے بھی زیادہ ہو جائیں گے، اس سے ہمیں یہ پتہ چلے کہ 2 سے زیادہ، 1 سے زیادہ ہونا جہاں پر معلوم ہوں گے، جہاں پہ علم ہوگا اس لفظ کے ذریعے، تو وہ جمع کا صیغہ کہلائے گا، جمع کہلائے گی. تو اب دیکھیے، رشیوں لکھا ہے تو یہ ایک رشی نہیں ہے، بہت سارے رشیوں ہیں. ویروں لکھا ہے تو ویروں یعنی بہت سارے ویر. ولیوں لکھا ہے تو یعنی بہت سارے ولی. خوشیوں لکھا ہے تو بہت ساری خوشیاں. اور قومیں لکھا ہے تو یعنی بہت ساری قومیں. تو اب اس کا ہمیں واحد بنانا ہے. تو رشیوں کا واحد کیا بنے گا؟ رشی. تو آئیے رشی لکھتے ہیں. پھر ویر لکھنا ہے. ویروں کا ویر ہوگا، یہ ویر. ولی، ولیوں کا ولی آ جائے گا. اور خوشیوں کا خوشی آئے گا. واحد بن رہا ہے. اور قوم، قوم. تو ہم نے اس طرح سے سوال کو حل کیا اور جمع جو لکھے ہوئے تھے ان کے واحد بنائے. اب دیکھتے ہیں جواب کیا ہے. دیکھیے، رشی یہ بھی صحیح ہے، ویر، ولی، خوشی اور قوم. تو اس طرح سے ہمارا یہ جواب بھی صحیح ہو گیا. آگے بڑھتے ہیں. اب ہمارے سامنے نیچے دیے ہوئے لفظ ہیں، یہ سارے لفظ لکھے ہوئے ہیں. ان میں سے ان کو الگ الگ حروف میں بنانا ہے، یعنی اس لفظوں کو حرفوں میں تبدیل کرنا ہے، الگ الگ کر کے لکھنا ہے. پہلا لفظ ہمارے سامنے ہے ایمان. ایمان میں کون کون سے حرف ہیں؟ الف ہے، یہ ہے، میم ہے، الف ہے، نون ہے. تو ہم ان کو لکھتے ہیں. الف، یہ، میم، الف اور نون. تو ہم نے ایمان لکھ دیا. الگ الگ ٹکڑے کرنے ہیں اس کو. پھر لکھا ہوا ہے ارمان. الف، رے، میم، الف، نون. ارمان. دیکھ رہے ہیں آپ دوسرا لفظ یہ والا. ارمان لکھنا ہے ہمیں. الف، پھر رے، پھر میم، پھر الف اور پھر نون. تو ہم نے ارمان بھی لکھ دیا. اب دیکھیے نیچے تیسرا لفظ آپ کے سامنے اسکرین پر نظر آ رہا ہے، پیغام. پیغامی ہے، پے، یہ، غین، الف، میم. تو اسے لکھنا ہے پیغام. پے، یہ، غین، الف
اور میم. پیغام ہو گیا نا پیغام. دیکھیے پیغام پہ یہ غین الف میم لکھا ہوا ہے، تو پیغام کو ہم نے الگ الگ کر کے لکھ دیا. اب اس کے بعد ہمارے سامنے ہے انعام. انعام جسے ایوارڈ بھی بولتے ہیں آپ، انعام. تو آئیے اب دیکھیے کیا کرتے ہیں. الف، نون، عین، الف اور میم. انعام. انعام بھی دے لیا ہم نے. اب اس کے بعد آخری لفظ جو ہے ہمارے سامنے لکھا ہوا ہے الف، عین، لام، الف، نون. اعلان. تو اعلان کو بھی ہمیں الگ لکھنا ہے، الگ الگ کر کے. الف، پھر عین، پھر لام، پھر الف اور پھر نون. اس طرح سے ہم نے ان کو لفظوں کو الگ الگ کر کے یعنی حرف میں بنا دیا اس کو. اور جواب دیکھتے ہیں اس کے. دیکھیے ایمان. الف، یہ، میم، الف، نون. پھر ارمان ہے الف، رے، میم، الف، نون. پھر پیغام ہے پے، یہ، غین، الف، میم. پھر اس کے بعد انعام ہے الف، نون، عین، الف اور میم. پھر اعلان ہے الف، عین، لام، الف اور نون. اعلان. تو اس طرح سے یہ جواب ہمارے صحیح ہو گئے صحیح جواب. چلیے آگے بڑھتے ہیں. اب ہمارے سامنے کچھ سوال میں، اس سوال کے اندر چھٹے سوال میں کچھ لفظ ہیں، ان کے بارے میں کیا ہدایت مل رہی ہے اسے پڑھتے ہیں اور پھر آپ کو سمجھاتے ہیں. نیچے دیے ہوئے لفظوں کو غور سے پڑھیے. اب غور سے پڑھنا ہے، بالکل دھیان دینا ہے آپ کو. دیکھیے گا بالکل متوجہ ہو کر کے اسکرین کی طرف دیکھیے اور اس میں سمجھیے کہ کیا کہا جا رہا ہے. ان میں صبح اور شام، رات اور دن، کم اور زیادہ ایک دوسرے کے مخالف یعنی الٹے معنی دیتے ہیں. آگے آپ کے سمجھ میں. یعنی رات اور دن، صبح اور شام، کم اور زیادہ ایک دوسرے کے الٹے، جسے آپ ہندی میں ولوم بولتے ہیں اور انگریزی میں اپوزٹ بولتے ہیں. تو یہ ایک دوسرے کے مخالف ہیں، ایک دوسرے کے الٹے ہیں. تو ان کو کیا کہا جاتا ہے اردو قواعد میں؟ ایسے لفظوں کو آپس میں متضاد یعنی ایک دوسرے کی ضد، ایک دوسرے کی الٹا ہونا متضاد کہلاتا ہے. اس مثال کی روشنی میں حصہ الف اور حصہ بے کے جوڑ ملائیے. اب اس کو ملانا ہے. اس میں ایک لفظ لکھا، اس کا الٹا بے کے اندر لکھا ہے. حصہ الف میں جو ہے ایک لفظ لکھا ہے، اس کا الٹا، اس کا متضاد، اس کی ضد جو ہے، اس کا ولوم، اپوزٹ جو ہے، اس میں بے والے حصے میں لکھا ہوا ہے. اب وطن لکھا ہوا ہے، تو وطن کا الٹا کیا ہوگا؟ وطن کو ہم دیس بھی کہتے ہیں. دیس کا الٹا کیا ہوگا؟ پردیس. تو پردیس ہم دیکھتے ہیں، اس میں پردیس کا لکھا، یہ لکھا ہوا پردیس. تو وطن کو ہم اس کے ساتھ ملا دیتے ہیں، وطن کا پردیس. اب لکھا ہوا ہے ظلمت. ظلمت کا مطلب میں نے آپ کو بتایا تھا اندھیرا. تو اب اس طرح دیکھیے گا کہاں ہے. ظلمت کے بعد نور آئے گا، تو یہ نور یہاں آ گیا. نور ملا دیا ہم نے، ظلمت کو ختم کر دیا اور نور ملا دیا. الفت. الفت کا مطلب ہوتا ہے محبت، اور محبت میں الٹا کیا ہوگا؟ کیا ہوگا بھائی؟ ہاں، نفرت ہوگا. تو نفرت دیکھیے کہاں ہے الفت کا، یہ نفرت. اب دیکھیے تیسرا لفظ ہم نے کر لیا. چوتھا لفظ ہمارے سامنے ہے انعام. انعام. تو انعام کا ہمیں الٹا چاہیے، ہمیں ولوم چاہیے، ہمیں متضاد دیکھنا ہے. تو ان میں سے کون سا؟ یہ پاس لکھا ہے، تکلیف ہے اور یہ سزا ہے. تو ان تینوں میں سے دیکھنا ہے، کیونکہ یہ تین ہم کر چکے ہیں. انعام کا تو انعام ملتا ہے تو اس کا جیسے پرسکار ملتا ہے تو دنڈ بھی ملتا ہے. تو دنڈ کو کیا کہتے ہیں؟ سزا. انعام کو سزا. تو یہ سزا آ گیا، ہو گیا. اب آرام. آرام ملتا ہے یعنی سکون. تو پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ آرام کا الٹا کیا ہوگا؟ تکلیف.
तकलीफ़ को हम यहाँ से यूँ मिला देते हैं, और ये दूर है तो दूर को हम पास से मिला देते हैं। तो इस तरह से हमारा ये सवाल भी मुकम्मल हो गया। तो 7वां सवाल आपके सामने आया है। इसको क्या कह रहा है, इस सवाल के अंदर क्या हिदायत है? इस नज़्म का कौन सा बंद आपको पसंद है, लिखिए। अब ये सवाल मैंने हल नहीं किया, इसमें आपकी पसंद कौन सी है ये आपके ऊपर मुनहसिर है, मतलब आप पर डिपेंड है कि आप कौन सा बंद, किसी को पहला बंद पसंद आएगा, किसी को दूसरा आएगा, किसी को तीसरा आएगा, या किसी को पूरा सबक ही, या किसी को चौथा बंद पसंद आएगा। तो ये आपको देखना है और उस बंद को अपनी कॉपी में जो आपको पसंद हो उसे लिखना भी है। आगे बढ़ते हैं। देखिए, अब हमारे सामने खुशखत लिखिए ये सवाल आ गया। ये कुछ लफ्ज़ दिए हैं, उनको लिखना है। आइए अपन लिखते हैं। सबसे पहले है ईमान। ईमान। फिर लिखते हैं ईमान। ईमान। फिर ईमान लिखते हैं। ईमान। फिर ईमान लिखते हैं। मैं इसको कशिश के साथ ही बनाता हूँ। ईमान। फिर लिखा हुआ है शिकन। शिकन लिखा है दूसरा लफ्ज़, उसको भी लिखते हैं। शिकन। फिर शिकन लिखना है। फिर शिकन लिखते हैं हम। शिकन। फिर शिकन लिखेंगे, इसको मैं कशिश के साथ बनाता हूँ। शिकन। फिर शिकन लिखते हैं। मैं कशिश के साथ इसलिए बनाता हूँ कि आप दोनों तरीके से समझ लें। अब हमारे सामने लिखा हुआ है चिश्ती, इसको भी देखते हैं। चिश्ती। चे शे शीन ते ये चिश्ती। फिर चिश्ती लिखते हैं, इसको कशिश के साथ बनाते हैं। ये चिश्ती। चिश्ती। फिर चिश्ती लिखते हैं। चे शीन ते ये चिश्ती। फिर चिश्ती लिखना है। चिश्ती। फिर चिश्ती। चिश्ती। तो इस तरह से ईमान, फिर उसके बाद शिकन और फिर चिश्ती लिखा हमने। आगे बढ़ते हैं। दो लफ्ज़ और आए हैं हमारे सामने, पैगाम और क्या है दूसरा, इनाम। तो इनको भी लिख लेते हैं। चलिए, पैगाम। पैगाम। फिर पैगाम लिखते हैं। पे ये गैन अलीफ मीम, पैगाम। अब इसको मैं कशिश के साथ बनाता हूँ। पैगाम। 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 उसके बाद है आपके सामने इनाम। तो इनाम भी लिख लेते हैं। इनाम। फिर इनाम लिखते हैं। इनाम। फिर इनाम लिखते हैं, कशिश के साथ बनाता हूँ। इनाम। फिर इनाम। फिर इनाम। इस तरह से हमने ये पैगाम और इनाम भी लिख लिया। आगे बढ़ते हैं। देखिए, अब हमारे सामने नवा सवाल आया है। देखिए, ये क्या हिदायत दे रहा है कि इस नज़्म को ज़बानी याद कीजिए और अपने स्कूल के सालाना जलसे में पेश कीजिए। यही है सवाल। तो इसका मतलब आपको जवाब आपको ख़ुद को करना है, और इसमें ये करना है कि इस नज़्म को
अच्छी तरह से याद कर लीजिए اور اس کو یاد کرنے کے بعد جب آپ کے سالانہ جلسہ ہو آپ کے اسکول کا یعنی اینول فنکشن وارشک سماروہ جسے کہا جاتا ہے اس میں آپ اسے پیش کریں گے تو آپ کی خوب ستائش ہوگی خوب تعریف ہوگی کیونکہ آپ اپنے وطن کی بات کر رہے ہیں. تو اس طرح سے ہمارا یہ پہلا سبق جو تھا میرا ہندوستان وطن یہ مکمل ہو گیا. اب آپ سے ہدایت آپ کو ایک نویدن یا ایک گزارش یہ کرنا چاہتا ہوں کہ آپ اس سبق کو اچھی طرح سے پڑھیے اور اس کو مکمل طور پر ایک دفعہ خشخط ضرور لکھیے گا اور جس طرح سے لفظ بنائے گئے ہیں ان کو اسی طرح سے بنانے کی کوشش کیجیے گا. اب اجازت. آداب.